अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। खबर ये है कि पाकिस्तानी JF-17 थंडर तैयारों के लिए इस वक्त खिड़की तोड़ रश सामने आ रहा है। खरीदारों की एक लंबी कतार लगी है और वो जनाब एडवांस बुकिंग देकर तैयारे बुक करने के लिए तैयार नज़र आ रहे हैं। नाइजीरिया, म्यांमार, अज़रबैजान, सूडान, सऊदी अरब, कतर, लीबिया, बांग्लादेश के बाद जनाब अब मराकश भी JF-17 तैयारे हासिल करने का ख्वाहिशमंद निकला है। और इस सारी सूरत हाल पर पाकिस्तान के साथ साथ चीन भी, और चीन का वो कंपनी जिसने JF-17 तैयारे बनाने में पाकिस्तान के साथ ताउन किया था, वो भी जनाब इस वक्त खुशी से छलांगे लगा रहे हैं और उनकी तरफ से पाकिस्तान को क्लीन चिट दे दी गई है कि जनाब जितने मर्जी चाहें आप तैयारों के ऑर्डर बुक करें। हमें अगर चीन में भी इसके लिए अलग से कोई नई प्रोडक्शन लाइन बनाना पड़ी तो हम इसके लिए भी तैयार हैं और इंजन शिंजन की फिक्र नहीं करनी, सब कुछ तरजीही बुनियादों पर होगा और जो टाइम लाइन को तय किया जाएगा उसी टाइम लाइन के ऊपर अमल दरामद करते हुए तैयारों की डिलीवरी को यकीनी बनाया जाएगा। अब ये जो इक़दाम है वो यकीनी तौर पर पाकिस्तान और पाकिस्तान की मईशत के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, ख़ास तौर पर उस मौके पर जिसके बारे में ये अंदाजे लगाए जा रहे हैं कि अब तक कमो बेश 200 के करीब JF-17 तैयारों के जो ऑर्डर्स हैं वो बुक कर लिए गए हैं और मज़ीद ऐसे कई ममालिक मौजूद हैं जो कि जनाब JF-17 तैयारे हासिल करना चाहते हैं। और इस हवाले से मारूफ बरतानवी जरीदे दी टेलीग्राफ ने एक खुसूसी रिपोर्ट भी शाया की है। इस रिपोर्ट में JF-17 तैयारों की मांग में इजाफे पर एक हकीकत पसंदाना तज्जिया करते हुए इसका रफाल, यूरोफाइटर्स, टाइफून और F-35 के साथ एक तकाबली जायज़ा भी लिया गया है और इस बात का इजहार भी किया गया है कि JF-17 थंडर बैटल टेस्टेड जनाब तैयारा है और जो तैयारा बैटल टेस्टेड हो जाए उसकी जो मांग है उसमें क्यों इजाफा होता है जनाब, इसका भी तफसीली जिक्र डेली टेलीग्राफ ने किया है जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो अब इस सूरत हाल में सवाल है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि जनाब ये जो JF-17 थंडर तैयारे हैं इनके लिए पाकिस्तान की तरफ से कौन सी हिकमत अमली को अपनाया जाएगा, JF-17 थंडर तैयारों की बढ़ती हुई मांग को किस तरीके से पूरा किया जाएगा और चीन से इस हवाले से किस तरह की जो पेशकशें हैं वो सामने आ रही हैं। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करता हूं, लेकिन उससे पहले डेली टेलीग्राफ की इस रिपोर्ट के कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स आपके साथ शेयर करता हूं। डेली टेलीग्राफ की ये रिपोर्ट 13 जनवरी 2026 को शाया हुई है जिसका उन्वान है द पाकिस्तानी थंडर फाइटर जेट एयर फोर्सेस आर लाइनिंग अप टू बाय, यानी पाकिस्तान का ये जो JF-17 थंडर तैयारा है इसको कई ममालिक अब लाइन में खड़ा होकर खरीदने की ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं। इस आर्टिकल के अंदर बताया गया है कि JF-17 थंडर लड़ाका तैयारे की आलमी मांग में इजाफा इसकी जंगी कारकर्दगी की बुनियाद पर है। ख़ास तौर पर मई 2025 में भारत के साथ होने वाले तनाज़े में इसकी कारकर्दगी ने इसकी अफादियत के ऊपर मोहर तस्दीक सब्त कर दी है। रिपोर्ट की अहम तफसीलात के मुताबिक रिपोर्ट में बताया गया है कि JF-17 थंडर कम लागत और आला कारकर्दगी वाला तैयारा है जो मई 2025 में पाकिस्तान और भारत के दरमियान 4 रोज़ा जंग, जिसे 2 जौहरी ताकतों के दरमियान तनाज़ा करार दिया गया था, में आजमाया गया। पाकिस्तान एयर फोर्स ने JF-17 थंडर के ज़रिए भारतीय तैयारों का मुकाबला किया और फ्रांसीसी साख्ता रफाल तैयारों के मुकाबले में JF-17 ने शानदार कारकर्दगी दिखाई। पाकिस्तान ने इस जंग में 6 भारतीय तैयारे गिराए जिनमें 3 रफाल भी शामिल थे। इसके अलावा JF-17 ने भारत के रूसी साख्ता S-400 एयर डिफेंस सिस्टम पर भी हाइपरसोनिक मिसाइल दागा और उस जो S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम की बैटरी है उसको तबाह कर दिया गया। रिपोर्ट के मुताबिक ये तैयारा 2019 में भी भारत के खिलाफ इस्तेमाल हुआ था, जहां पाकिस्तान ने एक भारतीय MiG-21 तैयारे को गिराया था और उसके पायलट को, जिसका नाम
विंग कमांडर अभिनंदन था उसको गिरफ्तार किया था। 2025 की जंग 10 मई को ख़त्म हुई जब अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने सीज फायर का ऐलान किया, जिसे पाकिस्तान ने जौहरी तसादम रोकने का क्रेडिट दिया और ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज़ के लिए भी नामजद किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक जंगी कारकर्दगी की वजह से JF-17 की मांग बढ़ गई है। पाकिस्तान जल्द तय पाने वाले मुआहदे कर रहे हैं। इसकी कीमत तकरीबन 25 से 30 मिलियन डॉलर है, जो रफाल जिसकी कीमत 90 मिलियन डॉलर से ज़ायद है, यूरोफाइटर, टाइफून्स या F-35 जैसे तैयारों के मुकाबले में बहुत कम है। ममालिक की दिलचस्पी की एक वजह इसकी जंगी साबितशुदा सलाहियत, कम कीमत और आला कारकर्दगी है। सऊदी अरब के साथ कर्ज़ों को तैयारों में तब्दील करने की बातचीत चल रही है और दीगर ममालिक भी लाइन में हैं। ये रिपोर्ट इनफैक्ट पाकिस्तान की दिफाई बरामदात को फ़रोग़ देने और उसकी मईशत के लिए मुमकिना फ़ायदे पर रोशनी डालती है। इसका मतलब ये है कि हालिया दिनों में JF-17 की जो खबरें रॉयटर्स की तरफ से सामने आई थी वो दुरुस्त हैं। रॉयटर्स ने अपनी हालिया रिपोर्टों में जो JF-17 थंडर्स की बरामदी डील्स और दिलचस्पी के हवाले से खबरें फाइल की थी और राइटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब के साथ तकरीबन 2 अरब डॉलर के सऊदी कर्ज़ों को JF-17 तैयारों में तब्दील करने और 2 बिलियन डॉलर इजाफी इन तैयारों के हसूल के लिए, यानी मजमूई तौर पर 4 बिलियन डॉलर का एक डील सऊदी अरेबिया के साथ ऑलमोस्ट फाइनलाइज हो चुकी है। इंडोनेशिया के साथ JF-17 तैयारों और ड्रोन्स की डील की खबर भी रॉयटर्स की तरफ से दी गई थी, जिसमें 40 के करीब JF-17 थंडर तैयारे इंडोनेशिया को फराहम किए जाएंगे। लीबिया की नेशनल आर्मी के साथ दिसंबर 2025 में 4 अरब डॉलर से ज़ायद की डील, जिसमें JF-17 तैयारे शामिल हैं, और हाल ही में सूडान के साथ भी 1.5 बिलियन डॉलर की डील तय की गई है, जिसके तहत सूडान को भी JF-17 थंडर तैयारे फराहम किए जाएंगे, जबकि बांग्लादेश, इराक और मराकश वो ममालिक हैं जो कि JF-17 थंडर हासिल करना चाहते हैं। और बांग्लादेश के एयर चीफ ने हालिया दिनों में पाकिस्तान का विजिट भी किया था और बांग्लादेश के एयर चीफ के इस दौरे में बांग्लादेश के लिए एयर डिफेंस सिस्टम के लिए रडार्स और बांग्लादेशी पायलट्स की पाकिस्तान एयर फोर्स के ज़रिए ट्रेनिंग और बांग्लादेशी एयर फोर्स के लिए JF-17 थंडर तैयारों की डील के हवाले से भी तबादला ख्याल किया गया था। इसी तरीके से इंडोनेशिया के वज़ीर दिफा जाफरी शमसुद्दीन ने पीर को इस्लामाबाद में पाक फ़ज़ाइया के सरबरा एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू से मुलाकात की, जिसमें लड़ाका तैयारों और मुसल्लह ड्रोन्स की मुमकिना फ़रोग़ समेत एक बड़े दिफाई मुआहदे पर बातचीत की गई। इस मुलाकात से मुतल्लिक मालूमात रखने वाले 3 सिक्योरिटी हुक्काम ने रॉयटर्स को बताया कि दोनों ममालिक के दरमियान मुमकिना ख़रीदारी के मुआहदे के लिए होने वाले मुज़ाकरात बहुत हद तक आगे बढ़ चुके हैं। जकार्ता और इस्लामाबाद के दरमियान ये बातचीत ऐसे वक्त में हो रही है जब पाकिस्तान की दिफाई सनत कई मुल्कों के साथ लड़ाका तैयारों और असले की खरीदो फरोख्त पर मुज़ाकरात में तेज़ी ला रही है, जिसमें बांग्लादेश, लीबिया और सूडान के साथ जारी बातचीत भी शामिल है। पाकिस्तान खित्ते में एक नुमाया दिफाई सप्लायर के तौर पर अपना किरदार मजबूत करने की कोशिश कर रहा है और उधर इंडोनेशिया की वजारत दिफा ने वज़ीर दिफा जाफरी शमसुद्दीन और पाकिस्तान के एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू के दरमियान मुलाकात की तस्दीक की है। जकार्ता में वजारत दिफा के तर्जुमान ने बताया कि मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान अमूमी दिफाई ताउन, स्ट्रेटेजिक डायलॉग, दिफाई इदारों के दरमियान राब्ता मजबूत करने और तवीलुल मुद्दती बाहमी मफाद पर की बुनियाद पर मुख्तलिफ शोबों में ताउन के मौके पर गुफ्तगू हुई। ज़राए के मुताबिक बातचीत का एक मरकज़ी नुक्ता JF-17 लड़ाका तैयारे और मुसल्लह ड्रोन्स की मुमकिना फ़रोख्त थी, जो निगरानी और अहदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं। इसी तरीके से ये खबर भी सामने आई है कि पाकिस्तान के जो वज़ीर दिफा हैं जनाब ख्वाजा आसिफ साहब, वो इस वक्त विज़िट पर हैं मराकश के, और ख्वाजा आसिफ साहब ने अपनी एक स्टेटमेंट में इस बात का इजहार किया है कि पाकिस्तान और मराकश मुस्तकिल दिफाई ताल्लुकात के लिए एक इदारा जाती फ्रेमवर्क कायम करेंगे, जिससे फ़ौजी तरबियत समेत मुस्तकबिल में दिफाई ताउन की
راہ ہموار ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ خواجہ آصف صاحب نے اس بات کا اشارہ بھی دیا ہے کہ مراکش کے ساتھ بھی پاکستان کی ایک ڈیفنس پروکیورمنٹ کی ڈیل انشاءاللہ بہت جلد فائنلائز ہو جائے گی، اور ان کے اس وزٹ کے دوران مراکش کی جانب سے بھی پاکستان سے JF-17 تھنڈر طیاروں کی خریداری میں دلچسپی کا اظہار کرتے ہوئے اس معاملے پر بات چیت کو آگے بڑھانے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ JF-17 تھنڈر طیارے اس وقت پاکستان کی معاشی بیک بون بنتے چلے جا رہے ہیں، اور اس کے نتیجے میں ایک جانب پاکستان کے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ ہوگا، کیونکہ ایک JF-17 کی قیمت تقریباً 25 سے 50 ملین ڈالر ہے۔ اگر سعودی عربیہ، انڈونیشیا، بنگلہ دیش، سوڈان، میانمار، عراق، مراکش اور دیگر تمام ممالک یہ جو طیارے ہیں یہ اس کے آرڈرز کنفرم ہو جائیں تو اربوں ڈالر کا ریونیو آ سکتا ہے، اور اس کے نتیجے میں پاکستان کے اوپر جو مالی دباؤ کی شدت ہے اس میں بھی نمایاں کمی آئے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جس طریقے سے پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے دعویٰ کیا تھا کہ اگر دنیا جس طریقے سے JF-17 طیاروں کی خریداری میں دلچسپی کا اظہار کر رہی ہے، اگر یہ رجحان جاری رہا تو 6 ماہ میں پاکستان IMF کو بھی خیر باد کہہ دے گا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو ڈیولپمنٹس ہیں یہ پاکستان کے لیے ایک ایسی معاشی آکسیجن ثابت ہوگی جس کے نتیجے میں پاکستان کی معیشت میں بہت زیادہ تیز رفتاری سے اضافہ ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو دفاعی صنعت ہے پاکستان کی، اس کو بھی اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اگر ہم غور کریں تو حالیہ دنوں میں جو مختلف چیزیں اس حوالے سے سامنے آئی ہیں، خاص طور پر یہ نقطہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ JF-17 جو تھنڈر طیارے تھے یہ پاکستان اور چین کی جوائنٹ پروڈکشن ہے۔ ان طیاروں کے لیے چائنا نے پاکستان کے ساتھ ٹیکنالوجی ٹرانسفر کیا تھا، اور یہ جو طیارے ہیں جن کے آرڈرز ملے ہیں، یقینی طور پر اس کے لیے جو دیگر اکوپمنٹس ہیں جس میں M1X ہیں، جس میں دیگر اور یہ جو ویپنز اس کے اندر لگتے ہیں، PL-15 میزائلز ہیں یا دیگر ہائپرسونک میزائلز ہیں، وہ پاکستان نے چین سے ہی حاصل کیے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان طیاروں کے لیے چین کو اپنے ساتھ آن بورڈ کرنا یہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، اور اس حوالے سے پاکستان کے وزیر مملکت برائے دفاعی پیداوار جناب رضا حیات ہراج صاحب نے BBC کو ایک انٹرویو دیا ہے، اور اس میں انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ پاکستان کی متعدد ممالک سے JF-17 تھنڈر طیاروں کی فروخت پر مذاکرات اب حتمی سٹیج پر پہنچ چکے ہیں، اور کئی ممالک کے ساتھ پاکستان کے جو طیاروں کی فراہمی کے حوالے سے معاہدے بھی ہو چکے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ان معاہدوں میں چین کی مرضی بھی شامل ہوگی۔ جناب رضا حیات ہراج صاحب نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ جو JF-17 ہے یہ پاکستان اور چین کی طرف سے بنائے گئے طیارے ہیں، اور JF-17 تھنڈر بلاک 3 ایک ایکٹیو الیکٹرونکلی سیکنڈ ارے یعنی جسے AESA ریڈار اور لانگ رینج BVR سے لیس 4.5 جنریشن کا ملٹی رول طیارہ ہے۔ اگرچہ یہ بات میں آپ کو بتا دوں کہ JF-17 جو ہے یہ اسٹیلتھ طیارہ نہیں ہے، البتہ اس کے اوپر ایک ایسے پینٹ کی کوٹنگ ہوئی ہے جو اس کو ریڈار کے لیے اس کو ڈیٹیکٹ کرنا مشکل بنا دیتا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ JF-17 ریڈار پر کیپچر نہیں ہوتا، یہ ہو جاتا ہے، لیکن اس کے اوپر جو کوٹنگ ہے وہ ریڈار کی طرف سے پھینکے جانے والی ریز کو جذب کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، آلدو کہ یہ ایک اسٹیلتھ ویریئنٹ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بات سامنے آئی ہے جناب رضا حیات ہراج صاحب کی طرف سے کہ یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے جس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ چین پاکستان کے ساتھ JF-17 طیاروں کے حوالے سے مکمل آن بورڈ ہے، اور یہ بات ممکن نہیں ہے
کہ پاکستان کو اگر JF-17 تھنڈر طیاروں کے آرڈرز ملیں اور چین کو اس بارے سے آگاہ نہ کیا جائے. ان کا یہ کہنا تھا کہ اس وقت جو اس طیارے کی کارکردگی ہے اسے دنیا کی ایئر فورسز نے دیکھا ہے اور اس کی تعریف کی ہے. رضا حیات ہراج کا کہنا تھا کہ اس طیارے کی کارکردگی کے علاوہ اس جہاز کی قیمت بھی ایک اہم چیز ہے. دنیا بھر میں اوسطاً ایسے جہازوں کی قیمت $250 سے $350 ملین ہے، تاہم JF-17 تھنڈر کی قیمت ان طیاروں سے کم ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ اس کی قیمت تقریباً $40 سے $50 ملین ہے اور اس کا انحصار جہاز کی خصوصیات پر ہے اور قیمت اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہے. رضا حیات کا کہنا تھا کہ اس جہاز کا کچھ حصہ چین میں تیار ہوتا ہے اور کچھ حصہ پاکستان میں تیار ہوتا ہے. جب بھی ہمارا کسی کے ساتھ کوئی معاہدہ ہوتا ہے تو چین کو اس میں شامل کیا جاتا ہے اور جو معاہدے فائنلائز ہو رہے ہیں جیسے ہی وہ فائنلائز ہو جائیں گے تو اس میں چین کو بھی شامل کیا جائے گا اور چین ایسے کسی معاہدے میں مالی طور پر حصے دار ہوگا تو اس پر پاکستانی وزیر کا کہنا تھا کہ بہت سارے معاملات پر بیٹھ کر بات چیت ہوتی ہے. چین اس میں بالکل شامل ہوتا ہے اور اس کو ہونا بھی چاہیے، یہ اس کا حق ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے وفاقی وزیر برائے دفاعی پیداوار نے چین کے حوالے سے جو تمام ایشوز ہیں ان کو کلیئر کر دیا اور ان کا یہ کہنا ہے کہ چین اس سارے معاملے میں آن بورڈ ہے اور اس بات کی تصدیق کرنا کہ جہاز کا کچھ حصہ خاص طور پر اس کا ریڈار اور اس کے ایونکس اور اس کے دیگر جو تمام چیزیں ہیں خاص طور پر الیکٹرانک وارفیئر سے جڑے تمام معاملات وہ چین میں تیار ہوتے ہیں اور اس کے بعد وہ پاکستان میں ان کو روانہ کر دیا جاتا ہے اور پاکستان میں پھر اس جہاز کو اسمبل کر دیا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے جیسے ان طیاروں کے آرڈرز بڑھ رہے ہیں چین کے اندر بھی اس طیارے کے حوالے سے جو ان کی جو پروڈکشن لائنز ہیں اس کو بھی ایکسپینڈ کرنا ہوگا. لہٰذا مختلف لوگ جو یہ اعتراض کرتے ہیں کہ جناب ہیوی میکینیکل کمپلیکس جہاں پر JF-17 تیار ہوتا ہے وہاں پر سال میں محض 25 طیارے تیار ہوتے ہیں، تو وہ 25 طیارے اس وجہ سے تیار ہوتے تھے کہ اس وقت پاکستان کے پاس اس کے آرڈرز نہیں تھے. اب پاکستان کے پاس آرڈرز آ گئے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ کامرا میں بھی اس کی جو پروڈکشن لائنز ہیں اس میں توسیع کی جائے گی اور اسی طریقے سے چائنا کی جو ریجنل کمپنی ہے جس نے JF-17 تھنڈر بنایا تھا اور اس کی ٹیکنالوجی کو پاکستان ٹرانسفر کیا تھا اس کی بھی پروڈکشن لائنز میں اضافہ ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ریونیو آئے گا اس کے نتیجے میں پاکستانی معیشت کو تو بوسٹ ملے گا ہی ملے گا. چائنا بھی اپنے اس طیارے کی کارکردگی پر خوشی کا اظہار کرے گا اور وہ یقینی طور پر چاہے گا کہ یہ تمام ممالک کے اندر JF-17 کے نام کا ڈنکا بجے، بالکل ویسے ہی جیسے J-10C طیارہ جو ہے وہ رفال کلر کے نام سے مشہور ہو گیا ہے. تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ پاکستان کے لیے ہر گزرتا دن ایک نئی اور اچھی خبر لے کر آئے گا اور اس کے نتیجے میں انشاءاللہ پاکستان اور پاکستان کی عوام کی جو مشکلات ہیں وہ ڈیفینیٹلی دور بھی ہوں گی اور پاکستان IMF کے شکنجے سے بھی نکلے گا اور قرضوں کا جال بھی انشاءاللہ توڑ دے گا. اپنے کو ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.